दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। मुस्लिम माशरों में लड़कियों की तालीम, मुश्किलात और मौके के मौजू पर वजीर आजम पाकिस्तान की सरबराही में इस्लामाबाद में 2 रोज़ा बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस का इनाकाद, जिसमें शरीक होंगे 44 मुस्लिम ममालिक से वज़रा, सुफ़रा और माहिरीन तालीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से आप देख रहे हैं दिन 12 बजे का खबरनामा और मैं हूं मनाजिर हुसैन। मैं हूं हुमा मलिक। नाज़रीन, खेल और खिलाड़ी की बात करने के लिए मैं आपका साथ दूंगा समी इकबाल, और वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। सबसे पहले हेडलाइंस। पाकिस्तान की मेजबानी में एक और बड़ी बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। मुसलमान मुआशरे में लड़कियों की तालीम, चैलेंजेस और मौक़े के मौजू पर 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस का इस्लामाबाद में आगाज़। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कॉन्फ्रेंस से खिताब किया। तालीम के शोबे में दरपेश चैलेंजेस को हर सूरत ख़त्म करना है। ख़वातीन मुआशरे की तरक्की के लिए मर्दों की शाना बशाना अपना किरदार अदा करें। लड़कियों को तालीम के मौक़े फराहम करने से मुआशरा तरक्की करेगा। लड़कियों की तालीम के लिए ये कॉन्फ्रेंस बहुत अहमियत की हामिल है। आलमी तालीमी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद पाकिस्तान के लिए एजाज़ की बात है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का मुसलमान मुआशरे में लड़कियों की तालीम, चैलेंजेस और मौक़े पर कॉन्फ्रेंस से खिताब। पाकिस्तान की मेज़बानी में एक और बड़ी बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। मुसलमान माशरे में लड़कियों की तालीम, चैलेंजेस और मौक़े के मौजू पर 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस का इस्लामाबाद में आगाज़। 47 मुल्कों से बैनुल-अक़वामी शख्सियात, वज़रा, सफारतकार, स्कॉलर्स और माहिरीन तालीम की शिरकत। कॉन्फ्रेंस का मकसद मुस्लिम ममालिक में लड़कियों की तालीम के हवाले से दरपेश चैलेंजेस का अहाता करना और मुस्तक़बिल के लिए जामे इक़दामात करना है। मुल्क को बदनाम करने की PTI की साजिशें नाकाम हो गईं। मुल्क की इस्तेहकाम और मौशी बेहतरी के लिए इक़दाम कर रहे हैं। PIA ने यूरोप के लिए परवाज़ों का आगाज़ कर दिया है। यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक के लिए 19 फ्लाइट ऑपरेशन शुरू करेंगे। तरसीलात ज़र में भी इजाफा हुआ है। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ की सियालकोट में मीडिया से गुफ्तगू। हुकूमत माशी इस्तेहकाम के लिए कोशां, बैरूनी सरमायाकारों को हर मुमकिन सहूलियात फराहम कर रहे हैं। मुस्तक़बिल में ग़िज़ाई क़िल्लत से बचने के लिए पेश की इक़दामात नागुज़ीर हैं। खुर्दनी तेल की पैदावार में खुद कफ़ील होना होगा। सोयाबीन की काश्त में इजाफे के लिए इक़दामात ज़रूरी हैं। वफाकी वज़ीर ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ राना तनवीर हुसैन का कराची में तक़रीब से खिताब। PTI अरकान को नवाजने की रविश। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने 12 मुआवनीन मुकर्रर कर दिए। 33 रुकनी काबीना सूबाई खजाने पर बोझ बन गई। सूबाई काबीना का हजम 23% तक पहुंच गया। 18वीं आईनी तरमीम के मुताबिक काबीना का हजम 11% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। आईनी माहिरीन ने तकर्रियां गैर आईनी करार दे दी। पार्लियामेंट के ऐवान बाला और ज़ीरिंग के इजलास तलब। सेनेट इजलास 14 जनवरी को सपहर 4 बजे पार्लियामेंट हाउस में होगा। कौमी असम्बली का इजलास 13 जनवरी को होगा। सदर ममलिकत ने इजलास आइन के आर्टिकल 54 की शिक 1 के तहत तफवीज़ शुदा इख्तियारात को बरूए कार लाते हुए तलब किया है। SIFC की मुआवनत का बलोचिस्तान की मुआशी तरक्की में अहम किरदार। रेकोडिक मंसूबे के तहत सोने और तांबे के कीमती ज़ख़ायर से पाकिस्तानी मईशत में इनकलाब की नवीद। मारूफ कंपनी बैरिक गोल्ड समेत निजी शोबे का अरबों डॉलर का फाइनेंसिंग का ऐलान। मंसूबे की तकमील बलोचिस्तान की पसमानदगी के खात्मे के लिए उम्मीद की किरण।
4000 मुलाजमतों की दस्तयाबी और आलमी सरमायाकारी का मरकज बनाने में भी अहम संग मील साबित होगा। भारत की कठपुतली हसीना वाजिद पर कत्ल, करप्शन और बदरुबानी के 31 मुकदमात, नस्लकुशी में मुलव्वस होने पर वारंट गिरफ्तारी जारी। इंडिया की जानिब से वीज़े में तोसी। बांग्लादेश की अबूरी हुकूमत ने 7 जनवरी को पासपोर्ट मनसूख कर दिया था। पासपोर्ट मनसूख होने के बाद वीज़े का मामला खत्म हो जाता है। अबूरी हुकूमत गजा पर इजरायली जारियत का सिलसिला जारी। सहूनी फोर्सेस के हमलों में 20 से ज़ायद फलस्तीनी शहीद, मुतादिद जख्मी। गजा शहर के इलाके रमल पर इजरायली बमबारी, 3 शहरी शहीद, 10 जख्मी। मगरबी किनारे में सहूनी आबादकारों की फलस्तीनियों पर फायरिंग, 18 फलस्तीनी जख्मी। आबादकारों ने घर, गाड़ियाँ और खेत नजर आतिश कर दिए। इजरायली फौज के लिबनान और यमन पर हमलों में 6 अफराद जाँ बहक, मुतादिद जख्मी। नौमंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप सजा से बच गए। न्यूयॉर्क की फौजदारी अदालत ने फैसला सुना दिया। हशमनी केस में गैर मशरूत तौर पर इल्जामात से बरी। पैसे देकर छुपाने का जुर्म रिकॉर्ड में शामिल करने का हुक्म। जुर्माना होगा और ना ही जेल में डाला जाएगा। डोनाल्ड ट्रंप मुजरिमाना रिकॉर्ड के साथ ओहदा संभालने वाले पहले अमरीकी सदर होंगे। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। मरी, गलियात और गिरदोनवा में चंद मकामात पर बारिश और बर्फबारी की तवक्को। पंजाब के बेशतर अजला में गरज चमक के साथ बारिश होगी। गिलगित बल्तिस्तान में भी बारिश और हल्की बर्फबारी का इम्कान। पाकिस्तान के मोहम्मद आसिफ ने सार्क स्नूकर चैंपियनशिप जीत ली। पाकिस्तान के टॉप क्यूइस्ट मोहम्मद आसिफ ने कोलंबो में खेले गए फाइनल में श्रीलंका के थाहा इरशाद को 5-0 फ्रेम से हर शिकस्त दी। मोहम्मद आसिफ इवेंट में नाकाबिल शिकस्त रहे। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की चैंपियन मोहम्मद आसिफ को मुबारकबाद। सेहतमंद जिस्म ही सेहतमंद दिमाग का ज़ामिन। नौजवान नस्ल को ज़हनी और जिस्मानी तौर पर चुस्त और तवाना बनाने के लिए खेल जैसी मुस्बत सरगर्मियाँ लाज़िम व मलज़ूम। पाक फौज की जानिब से गवादर के नौजवानों को फुटसॉल ग्राउंड का बेमिसाल तोहफा। गवादर गार्डियंस एरिना फुटसॉल ग्राउंड बलोचिस्तान में खेलों के फरोग के लिए उम्मीद की किरण। 2 बार के वर्ल्ड रैली चैंपियन फिनलैंड के कार्ले रोवन पैरा की जापान में ड्रिफ्टिंग मोरी पर फ्रैक्चर से होते हुए माउंट एव की चढ़ाई तक दंग कर देने वाली ड्राइविंग की। रोवन पैरा ने बेस से चोटी तक माउंट एव की 69 मोड़ों पर ड्रिफ्ट किया। 2025 के वर्ल्ड रैली चैंपियनशिप सीजन का आगाज 23 जनवरी को मोंटी कार्लो में रेस से होगा। और ऑस्ट्रेलिया में WTA 500 एडिलेड इंटरनेशनल टेनिस टूर्नामेंट फाइनल अमेरिका की जेसिका पगोला और मैडिसन कीज के दरमियान खेला जाएगा। सेमीफाइनल में जेसिका पगोला ने काजाख्स्तान की पोलिया पटन तसीवा को शिकस्त दी। मैडिसन कीज ने रूस की लेवट मेला को हरा दिया। एडिलेड इंटरनेशनल मेंस सिंगल्स के फाइनल में कनाडा के फेलिक्स ओएलियासन और अमेरिका के सेबास्टियन कोर्ड मद्दे मुकाबल होंगे। हेडलाइंस आपने जानी। खबरनामे का बाकायदा आगाज करेंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कहते हैं कि लड़कियों को तालीम देना एक दीनी फरीज़ा है। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की ज़िंदगी हम सब के लिए मिसाल है। इस्लामाबाद में लड़कियों की तालीम के हवाले से बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि तहरीक आज़ादी में मोहतरमा फ़ातिमा जिन्नाह ने मिसाली किरदार अदा किया। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद मुस्लिम दुनिया की पहली खातून वज़ीर आज़म, जबकि मरियम नवाज़ पाकिस्तान की पहली खातून वज़ीर आला हैं। उन्होंने कहा कि मुस्लिम माशरों में लड़कियों की तालीम एक बड़ा चैलेंज है। हुकूमत ख़वातीन को तालीम की फराहमी के लिए मुतअद्दिद इक़दामात कर रही है। Through our flagship youth program, my government is committed to providing quality education, creating jobs, and offering meaningful opportunities, which include scholarships and vocational trainings in demand-driven skills such as artificial intelligence, data analytics, and cybersecurity, as well as provision of free laptops
to high achievers. Ladies and gentlemen, I call upon both global and Pakistani organizations, philanthropists, and entrepreneurs to join us in creating scalable and sustainable solutions for girls' education. Over the next decade, millions of young girls will enter the job markets. As they do so, they have the potential not just to lift themselves, their families, and their nations out of poverty, but also to enrich the global economy. मुसलमान माशरे में लड़कियों की तालीम के मौजू पर 2 रोज़ा बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस इस्लामाबाद में जारी है, जिसमें 47 मुल्कों से बैनुल-अक़वामी शख्सियात, वज़रा, सफारतकार, स्कॉलर्स और माहिरीन तालीम शरीक हैं। कॉन्फ्रेंस का मौजू मुसलमान ममालिक में लड़कियों की तालीम, दरपेश चैलेंजेस और मौक़े है। कॉन्फ्रेंस का मकसद मुस्लिम ममालिक में लड़कियों की तालीम के हवाले से दरपेश चैलेंजेस का अहाता करना और मुस्तकबिल के लिए जामे इक़दामात करना है। कॉन्फ्रेंस में तालीम के जरिए लड़कियों को बाइख्तियार बनाने के लिए मुस्लिम कम्युनिटी के मुश्तरका अज़्म का इज़हार किया जाएगा। पाकिस्तान की वजारत तालीम और पेशा वराना तरबियत की मेज़बानी में होने वाली 2 रोज़ा ग्लोबल समिट का मकसद मुस्लिम ममालिक में लड़कियों की तालीम की राह में हायल रुकावटों का अहाता करना, मसाइल की निशानदही और उनका काबिल अमल हल तलाश करने के लिए जामे इक़दामात करना है। ये कॉन्फ्रेंस आला सतह के डायलॉग और ताउन के सिलसिले में एक मिसाली प्लेटफॉर्म फराहम करेगी। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि मुस्लिम मुल्कों में लड़कियों की तालीम से मुतालिक बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस का मकसद मुस्लिम दुनिया में ख़वातीन की मयारी तालीम और ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने के हवाले से ठोस कोशिशों को आगे बढ़ाना है। इस्लामाबाद में सेक्रेटरी जनरल OIC हुसैन इब्राहिम ताहा से गुफ्तगू में वज़ीर-ए-आज़म ने OIC की मुकम्मल हिमायत का इआदा किया और इसे मुस्लिम उम्मा की इज्तिमाई आवाज़ के तौर पर मज़ीद फ़आल बनाने के अज़्म का इजहार किया। दोनों रहनुमाओं ने इस्लामोफोबिया से निपटने के लिए मुश्तरका कोशिशों और मुश्तरका दिलचस्पी के इलाकाई और आलमी उमूर पर भी तबादला ख्याल किया। इस मौके पर इत्तेफाक किया गया कि OIC को गजा में फौरी जंगबंदी के लिए आलमी बरादरी पर अपना दबाव जारी रखना चाहिए और इस बात पर जोर दिया कि मसला फ़लस्तीन का हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों और फ़लस्तीन के अवाम की उमंगों के मुताबिक होना चाहिए। उन्होंने फ़लस्तीनी अवाम के लिए इंसानी इमदाद की बिला रुकावट फराहमी को यकीनी बनाने और इसराइल के वसी पैमाने पर जंगी जराइम के खिलाफ आलमी एहतसाब की ज़रूरत पर जोर दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने अक़वाम मुत्तहिदा और OIC की मुतल्लिक़ा करारदादों के मुताबिक जम्मू व कश्मीर तनाज़े के हल के लिए OIC के उसूली मौक़िफ़ और मुस्तक़िल हिमायत पर सेक्रेटरी जनरल OIC का शुक्रिया अदा किया। सेक्रेटरी जनरल OIC ने पुरतपाक इस्तक़बाल और मेहमान नवाजी पर वज़ीर-ए-आज़म का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि मुस्लिम दुनिया में लड़कियों की तालीम पर बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद मुस्लिम उम्मा के लिए अहमियत के हामिल और मसाइल के हल के लिए पाकिस्तान के कायदाना किरदार की मिसाल है। सेक्रेटरी जनरल ने कश्मीरी अवाम की आज़ादी और हक़ खुद इरादियत की जायज़ जद्दोजहद में OIC की मुकम्मल हिमायत का इआदा किया और वज़ीर-ए-आज़म को इस सिलसिले में OIC की जारी सफारती कोशिशों से आगाह किया। वज़ीर-ए-आज़म ने लड़कियों की तालीम से मुतालिक बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस में शिरकत पर OIC के सेक्रेटरी जनरल हुसैन इब्राहिम ताहा का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने राबता आलम इस्लामी के मकासद और अहदाफ के लिए पाकिस्तान की हिमायत के अज़्म का इआदा किया है। वज़ीर-ए-आज़म हाउस इस्लामाबाद में राबता आलम इस्लामी के सेक्रेटरी जनरल शेख डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल ईसा से बातचीत में उनकी पाकिस्तान आमद का खैर मकदम करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने लड़कियों की तालीम पर बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस की मुश्तरका मेज़बानी में राबता आलम इस्लामी की हिमायत को सराहा। दोनों रहनुमाओं ने इस इश्तराक की पायदारी और अफादियत को उजागर किया और इस बात पर इत्तेफाक किया कि कॉन्फ्रेंस के इनेकाद से इस बारे में आलमी सतह पर एक अहम पैगाम जाएगा कि मुस्लिम दुनिया लड़कियों की तालीम को फ़रोग़ देने के लिए पुरअज़्म है। सेक्रेटरी जनरल की मुदब्बिराना क़यादत की तारीफ़ करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने आलमी सतह पर इस्लाम के हक़ीक़ी तशख़्ख़ुस को फ़रोग़ देने, मुस्लिम दुनिया के मुश्तरका मक़ासद की वकालत, मज़ाहिब, अक़ायद और तहज़ीबों के दरमियान बाहमी एहतराम और फ़हम व तफ़हीम को फ़रोग़ देने में तंज़ीम के ताउन को सराहा। उन्होंने सेक्रेटरी जनरल का पाकिस्तान में सीरत म्यूज़ियम के क़याम के फ़ैसले पर शुक्रिया अदा किया और उम्मीद का इज़हार किया कि मुस्लिम दुनिया का ये अहम मंसूबा जल्द पाया तकमील को पहुँचेगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान मुश्तरका मंसूबों की जल्द तकमील बिलखुसूस सीरत म्यूज़ियम के क़याम के लिए काम जारी रखेगा। सेक्रेटरी जनरल ने मुस्लिम मुल्कों में लड़कियों की तालीम से मुतालिक बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस के शानदार इंतज़ामात और इस सिलसिले में मुस्लिम वर्ल्ड लीग के साथ ताउन पर हुकूमत पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल ईसा ने
वज़ीर आज़म को बताया कि इस कॉन्फ्रेंस के अख्ताम पर मुस्लिम मुल्कों में लड़कियों की तालीम के हवाले से मुतफ़क्का इस्लामाबाद डिक्लेरेशन जारी किया जाएगा, जो कि ख़वातीन की तालीम के फ़रोग़ के हवाले से एक अहम संग मील साबित होगा। उन्होंने बताया कि इस कॉन्फ्रेंस में दुनिया भर से अपने शोबों के नामवर मारूफ मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के जय्यद उलमा, स्कॉलर्स और माहिरीन तालीम हिस्सा ले रहे हैं। कॉन्फ्रेंस ख़वातीन की तालीम और इस्लामोफोबिया जैसे अहम मौज़ूआत के बारे में गलत फहमियाँ दूर करने में भी मुआविन साबित होगी। वज़ीर आज़म ने मुलाकात में पाकिस्तान के सऊदी अरब के साथ देरीना बरादराना ताल्लुकात का जिक्र करते हुए खादिम हरमैन अशरफैन सऊदी फरमारवा शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ और सऊदी वली अहद और वज़ीर आज़म मोहम्मद बिन सलमान आले सऊद के लिए नए ख्वाहिशात का इज़हार किया। उन्होंने मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर गुफ्तगू करते हुए इसराइल की जानिब से निहत्ते फ़लस्तीनियों पर जारी मज़ालिम की मज़म्मत की और सूरत हाल की बेहतरी के लिए आलमी दुनिया के मौसर किरदार की अहमियत पर जोर दिया। नाज़रीन, मौजूदा हुकूमत वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के विजन के मुताबिक मुल्क की मईशत को दस्तावेजी शक्ल देने के लिए पुरज़म है। इस मकसद के लिए FBR को 100% डिजिटाइज और पेपरलेस करने के लिए मरबूत इक़दाम किए जा रहे हैं। तफसील से आगाह कर रहे हैं उमर फारूक। कराची पोर्ट पर कायम FBR के नए निज़ाम से कस्टम्स क्लियरेंस के वक्त में वाज़े कमी हुई है। नए निज़ाम से शफाफियत को भी फ़रोग मिलेगा। यहाँ पर फेसलेस ट्रांजैक्शन का इजरा हो चुका है। 107 घंटे जो लगते थे किसी एक का GD को मुकम्मल करने के लिए, वो सिर्फ 19 घंटे पे आ गई है। मैंने अब इनको 12 घंटे का मैंने टाइम दिया है। कस्टम्स का फेसलेस असेसमेंट सिस्टम FBR के इस्लाहाती मंसूबे का कलीदी जुज़्व है, जिसके तहत बंदरगाहों पर दरामद कुनिंदगान और तशखीस कुनिंदगान में बराह रास्त राब्ता मुमकिन नहीं है। पाकिस्तान टेलीविजन से गुफ्तगू में वज़ीर आज़म ने कहा कि फेसलेस निज़ाम के अलावा FBR में मुकम्मल इस्लाहात के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। इट इज़ वंडरफुल एंड काश के दिहाइयों पहले ये काम का इजरा हो चुका, बट नेवर टू लेट। और इंशाल्लाह आप देखेंगे करप्शन कम होगी, बेपनाह कलेक्शन हमारे रेवेन्यूज की होगी और ये जो क्लूजन है वो ख़त्म होगा, विच इज़ वेरी इनकरेजिंग। दिस इज़ व्हाट कायदे आज़म ड्रीम्ड ऑफ पाकिस्तान, दिस इज़ व्हाट अल्लामा इकबाल थॉट ऑफ पाकिस्तान, एंड फाइनली दिस ड्रीम इज़ बीइंग टर्न्ड into action। वज़ीर आज़म का कहना है कि जदीद निज़ाम की तनसीब से दरामद कुनिंदगान को रिश्वत और ब्लैक मेलिंग जैसे मसाइल से निजात मिलेगी। इस्लाहात का मकसद टैक्स निज़ाम को आसान और शफाफ बनाना है ताकि टैक्स दहिंदगान को बेहतर सहूलियात फराम की जा सकें। हमारे जो इम्पोर्टर्स हैं उनको बेपनाह उनको कम्फर्ट मिली है, रिलीफ मिला है। एक तो जगह टैक्स नहीं देना पड़ता, दूसरा ब्लैक मेलिंग नहीं होती, तीसरा वक्त ज़ाया नहीं होता। जहाँ पर वो एक जो बिल ऑफ लीडिंग को उन्होंने रख छोड़ा कि जब तक वो अपना दे वोंट ग्रीस देयर पाम्स, तो वो आगे नहीं चलेगा, सब खत्म हो गया। इट्स ऑल ऑटोमेटिक। कस्टम्स क्लियरेंस के नए निज़ाम के तहत 3 हफ्ते के दौरान शिकायत में 80% कमी और महसूलात में नुमाया इजाफा हुआ है। उमर फारूक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। सदर मुमलिकत ने पार्लियामेंट के ऐवान बाला और ज़ीरीन के इजलास तलब कर लिए हैं। सेनेट इजलास 14 जनवरी को सपहर 4 बजे पार्लियामेंट हाउस में होगा। सदर मुमलिकत ने कौमी असम्बली का इजलास 13 जनवरी बरोज़ पीर शाम 5 बजे पार्लियामेंट हाउस में तलब कर रखा है। इजलास आइन के आर्टिकल 54 की शिक 1 के तहत तफवीज़ शुदा इख्तियारात को बरोए कार लाते हुए तलब किया गया। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा कि मौजूदा हुकूमत मुल्क की मईशत की बेहतरी के लिए इक़दाम कर रही है। सियालकोट में मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी मुल्क के लिए तरसीलात ज़र भिजवा रहे हैं। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि पाकिस्तान ने यूरोप के लिए अपनी परवाज़ भिजवा कर एयर ट्रैफिक का रास्ता खोला है। यूरोप के मुख्तलिफ मुल्कों के लिए 19 फ़्लाइट ऑपरेशन शुरू करेंगे। उनका कहना था कि पाकिस्तान को दुनिया में बदनाम करने की PTI की हर साजिश और हरबा नाकाम हुआ। PTI रहनुमाओं की किसी बात में कोई सदाकत नहीं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से बरतानवी हाई कमिश्नर जेन मैरिट ने मुलाकात की। मोहसिन नकवी ने कहा कि पाकिस्तानी कौम और सिक्योरिटी फोर्सेज ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में बेपनाह कुर्बानियाँ दी हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की बहादुर कौम दहशतगर्दी का डट कर मुकाबला कर रही है। कानूनी दस्तावेजात के हामिल किसी भी गैर मुल्की शहरी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जा रही। पाकिस्तान बरतानिया के साथ देरीना ताल्लुकात को इंतहाई कदर की निगाह से देखता है। बरतानवी हाई कमिश्नर ने कहा कि उनका मुल्क पाकिस्तान के साथ मुख्तलिफ शोबों में ताउन को फ़रोग़ देने का ख्वाहां है।
वफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन ने कहा कि मुल्क में से खाने के तेल की ज़रूरत को पूरा करने के लिए मकामी सतह पर पैदावार बढ़ाने के लिए कोशिशें जारी हैं। कराची में 7वें एडिबल ऑयल कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर ने कहा कि बदकिस्मती से हम अपनी ज़रूरत का 90% खाने का तेल इम्पोर्ट करते हैं। पेट्रोलियम मसनूआत के बाद खाने का तेल का इम्पोर्ट बिल सबसे ज़्यादा है। उन्होंने कहा कि हमने मकामी सतह पर सनफ्लावर के बीजों की पैदावार में इजाफा किया है। पैदावार को बढ़ाने के लिए हुकूमत इंसेंटिव्स भी फराहम कर रही है। तकरीब से मलाइशिया के प्लांटेशन के मिनिस्टर दातू सरी जौहरी बिन अब्दुल गनी ने खिताब करते हुए कहा कि पाक मलाइशिया के दरमियान तिजारत को मज़ीद फ़रोग़ देने की गुंजाइश है। उन्होंने कहा कि खाने के तेल की पैदावार बढ़ाने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल नागुज़ीर है। वज़ीर आज़म के सेहत के कोऑर्डिनेटर डॉक्टर मुख्तार भरत ने कहा है कि मुल्क भर से हेपेटाइटिस का खात्मा हमारी कौमी तरजीह है। हेपेटाइटिस के खात्मे से मुतालिक हेल्थ फाउंडेशन के सेमिनार से खिताब में डॉक्टर मुख्तार अहमद भरत ने कहा कि हेपेटाइटिस के खात्मे के लिए मुश्तरका अज़म के साथ इज्तिमाई इक़दामात की ज़रूरत है। हेपेटाइटिस के आलमी 6 करोड़ केसेस में से 1 करोड़ मरीज पाकिस्तान में हैं। उन्होंने कहा कि वफाकी हुकूमत ने तमाम सूबों के ताउन से HCV इन्फेक्शन के खात्मे के लिए वज़ीर आज़म का प्रोग्राम शुरू किया है। इस प्रोग्राम में अगले 3 सालों के लिए 34.15 बिलियन रुपए मुख्तस किए गए हैं। पाकिस्तान इजाफी बैनुल-अक़वामी ताउन के साथ 100% स्क्रीनिंग, टेस्टिंग और इलाज से HCV 2030 से कबल खात्मे के अहदाफ पूरे कर सकता है। और बिलाशुबा पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली का रास्ता बलोचिस्तान से होकर गुजरता है। बलोचिस्तान की और खुशहाली से ही पूरे मुल्क की कामयाबी मुमकिन है। रैकेडिक मंसूबा यकीनी तौर पर बलोचिस्तान और पूरे पाकिस्तान के लिए माशी तरक्की की नवीद है। SIFC की मावनत से रैकेडिक मंसूबे के तहत बलूचिस्तान में सोने और तांबे के कीमती ज़खायर से पाकिस्तानी मईशत में इनकलाब आ सकता है। मारूफ कंपनी बैरिक गोल्ड समेत निजी शोबे ने मंसूबे की तकमील के लिए अरबों डॉलर की फनांसिंग फराहम करने का ऐलान कर रखा है। मंसूबे के तहत बलूचिस्तान में मकामी आबादी के लिए खुशहाली और रोज़गार के नए मौक़े, माशी तरक्की की राहें हमवार होंगी। मंसूबे के दौरान 7,500 जबकि तकमील के बाद 4,000 तवील मुद्दती मुलाजमतों की फराहमी मुतवक्के है। रैकेडिक मंसूबे से बलूचिस्तान में सिक्योरिटी की बेहतरी, मकामी कम्यूनिटी को फ़ायदा और बुनियादी सहूलतों की फराहमी का रास्ता हमवार होगा। रैकेडिक मंसूबे की कामयाब तकमील पाकिस्तान को आलमी सरमायाकारी का मरकज़ बनाने में अहम किरदार अदा करेगी। हुकूमती इक़दामात और SIFC की सहूलतकारी के बायस मुल्की ज़खायर का मौसर इस्तेमाल माशी बहाली के लिए नागुज़ीर है। हज 2025 के ख्वाहिशमंद पाकिस्तानी नैयाद बरतानवी शहरियों के लिए हुकूमत की जानिब से बड़ा इक़दाम। हज के ख्वाहिशमंद अफराद के लिए पाकिस्तानी पासपोर्ट्स की प्रोसेसिंग और तजदीद तरजीही बुनियादों पर जारी करने का फैसला किया गया है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की खुसूसी हिदायत पर पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन में हाजियों के लिए बगैर पेशगी बुकिंग के पासपोर्ट अप्लाई करने की सहूलत मुतारिफ करा दी गई है। मैनचेस्टर, बर्मिंघम, ग्लासगो और ब्रेडफोर्ड में कायम पाकिस्तानी कौंसल खाने भी बगैर पेशगी बुकिंग हाजियों के लिए ये सहूलत फराहम करेंगे। पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन और कौंसलेट्स में हज के ख्वाहिशमंद उम्मीदवार तजदीद पासपोर्ट के लिए रुजू कर सकते हैं। पाकिस्तानी पासपोर्ट अप्लाई करने वालों के क्लियरेंस के लिए भी खुसूसी सेल कायम कर दिया गया है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने ख्वारिज की मौजूदगी की खुफिया इतला पर जिला डेरा इस्माइल खान के इलाके मदी में कामयाब ऑपरेशन किया। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेज ने ख्वारिज के ठिकानों को मौसर तरीके से निशाना बनाते हुए सरगना शफीउल्लाह शफी समेत 5 ख्वारिज को जहन्नुम वासिल कर दिया। हलाक होने वाले ख्वारिज के कब्जे से असलहा और गोला बारूद भी बरामद हुआ। दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेज के खिलाफ कार्रवाइयों के साथ साथ मासूम शहरियों की टारगेट किलिंग में भी मुलव्वस थे। इलाके में मौजूद खारजियों के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेज मुल्क से दहशतगर्दी की लानत को ख़त्म करने के लिए पुरअज़्म हैं। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म ने डेरा इस्माइल खान में खुफिया इत्तलात पर कार्रवाई के दौरान 5 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल करने पर सिक्योरिटी फोर्सेज को खराज तहसीन पेश किया है। उन्होंने फोर्सेज की बहादुरी को सराहते हुए कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेज दहशतगर्दी के इफरीत के खात्मे के लिए कार्रवाइयाँ कर रही हैं। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक फितना और खारिज के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। उन्होंने कहा कि पूरी कौम दहशतगर्दी के खिलाफ मुत्तहिद है।
غزہ پر اسرائیلی حملے جاری ہیں۔ غزہ پر اسرائیلی فورسز کی بمباری میں 20 سے زیادہ فلسطینی شہید جبکہ متعدد زخمی ہو گئے۔ الجزیرہ کے مطابق غزہ کے نواحی علاقے رمل پر اسرائیلی بمباری میں 3 فلسطینی شہید جبکہ 10 زخمی ہو گئے۔ وفا نیوز ایجنسی کے مطابق وسطی غزہ کے نصیرات پناہ گزین کیمپ پر اسرائیلی حملے میں ایک صحافی سمیت متعدد فلسطینی شہید ہوئے۔ شہداء کی مجموعی تعداد 46,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ ادھر مقبوضہ مغربی کنارے کے مختلف علاقوں میں اسرائیلی فوج کی چھاپہ مار کارروائیاں جاری ہیں۔ رام اللہ میں صہیونی آبادکاروں کی فائرنگ سے 18 فلسطینی زخمی ہوئے۔ آبادکاروں کو اسرائیلی فورسز کی حمایت حاصل تھی۔ آبادکاروں نے عرب فلسطینیوں کے مکانات، گاڑیاں اور کھیت بھی نظر آتش کر دیے۔ دوسری جانب جنگ بندی معاہدے کے باوجود لبنان پر اسرائیلی حملے جاری ہیں۔ لبنان کے ساحلی شہر طاہر پر اسرائیل کے ڈرون حملے میں 5 افراد جاں بحق اور 4 زخمی ہو گئے۔ اسرائیلی فورسز نے یمن میں ایک بجلی گھر اور حدیدہ اور راس عیسیٰ کی بندرگاہوں پر بھی حملے کیے۔ راس عیسیٰ بندرگاہ پر حملے میں ایک شخص جاں بحق جبکہ 6 زخمی ہوئے۔ اٹلی کے وزیر خارجہ انتونیو تاجانی نے دمشق کا سرکاری دورہ کیا۔ تحریر شام کے سربراہ احمد شرع اور وزیر خارجہ اسد الشیبانی سے دمشق میں اٹلی کے ہم منصب انتونیو تاجانی نے ملاقات کی۔ ملاقات میں شام کی موجودہ صورتحال، دو طرفہ تعلقات، غیر ملکی پابندیوں سمیت دیگر اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات کے بعد مشترکہ نیوز کانفرنس کرتے ہوئے شام کے وزیر خارجہ نے کہا کہ وہ اگلے چند دنوں میں یورپی یونین کا دورہ کریں گے۔ وزیر خارجہ انتونیو تاجانی نے شام اور یورپی یونین کے درمیان ایک پل کے طور پر کام کرنے کے لیے خواہش کا بھی اظہار کیا۔ ادھر دمشق میں وزیر خارجہ انتونیو تاجانی نے اپنے سفارت خانے پر اٹلی کا پرچم لہرا دیا۔ لبنانی عبوری وزیر اعظم نجیب میقاتی آج شام کا دورہ کر رہے ہیں۔ لبنانی وزیر اعظم دمشق میں شام کی قیادت سے ملاقات کریں گے۔ یہ 15 برس بعد کسی بھی لبنانی وزیر اعظم کا شام کا پہلا دورہ ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن اپنی مدت ملازمت ختم ہونے سے قبل معافیوں اور تبدیلیوں کے بارے میں اہم اعلانات کریں گے۔ صدر بائیڈن نے 1500 افراد کی سزاؤں میں کمی اور 39 کو معاف کر دیا ہے جو عدم تشدد کے جرائم کے مرتکب ہوئے تھے۔ معافی پانے والوں میں ان کا بیٹا ہنٹر بائیڈن بھی شامل ہے۔ ہنٹر بائیڈن نے ٹیکس کی خلاف ورزیوں کا اعتراف کیا تھا اور اسے ممنوعہ اسلحہ رکھنے کے الزامات میں سزا سنائی گئی تھی۔ صدر بائیڈن کی مدت ملازمت کے دوران معافی کی تقریباً 12,000 درخواستیں موصول ہوئیں۔ نیو یارک کی فوجداری عدالت نے ڈونلڈ ٹرمپ ہش منی کیس کا فیصلہ سنا دیا ہے۔ نیو یارک کی فوجداری عدالت میں ڈونلڈ ٹرمپ کو سزا سنائے جانے کے لیے سماعت ہوئی، جس میں جج نے کہا کہ ٹرمپ کو جیل میں قید نہیں کیا جائے گا اور نہ ہی ان پر کوئی جرمانہ ہوگا۔ عدالت نے ٹرمپ کی رہائی کا فیصلہ دیتے ہوئے پیسے دے کر چھپانے کا جرم ٹرمپ کے ریکارڈ میں شامل کرنے کا حکم بھی دیا۔ عدالت کے فیصلے کے بعد ٹرمپ امریکی تاریخ کے پہلے صدر ہوں گے جو مجرمانہ ریکارڈ کے ساتھ صدارت کا عہدہ سنبھالیں گے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں گے کہ بھارت نے پاسپورٹ منسوخی کے باوجود سابق بنگلہ دیشی آمر شیخ حسینہ واجد کے ویزے میں توسیع کر دی ہے۔ بنگلہ دیش کی عبوری حکومت نے 7 جنوری کو شیخ حسینہ کا جبری گمشدگیوں اور ہلاکتوں میں ملوث ہونے کے باعث پاسپورٹ منسوخ کر دیا تھا۔ بنگلہ دیش کے انٹرنیشنل کرائمز ٹریبیونل نے معصوم شہریوں کی نسل کشی میں ملوث ہونے پر حسینہ واجد کی گرفتاری کے وارنٹ جاری کیے۔ عبوری حکومت نے بھارت کی جانب سے شیخ حسینہ کے ویزا میں توسیع سے متعلق میڈیا رپورٹس کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ پاسپورٹ منسوخ ہونے کے بعد ویزے کا معاملہ ختم ہو جاتا ہے۔ 1971 سے لے کر شیخ حسینہ کی حکومت کا تختہ الٹنے تک بنگلہ دیش میں بھارتی مداخلت جاری رہی۔ ان پر قتل، کرپشن اور متعدد بدعنوانی کے 31 مقدمات درج ہیں۔ 2014 میں شیخ حسینہ واجد کی حکومت نے اپوزیشن پارٹی کے لیڈر کو محض جماعت اسلامی کا حصہ ہونے پر نظر بند کر دیا اور من گھڑت دہشت گردی کے مقدمات میں پھانسیاں دیں۔ پاکستان کی نفرت میں اور مودی کے سائے تلے شیخ حسینہ نے اپنے عوام پر ظلم کا بازار گرم کر رکھا تھا۔ حسینہ واجد کے ویزے میں توسیع کر کے مودی سرکار بنگلہ دیشی عوام کو انصاف کے حصول سے محروم کر رہی ہے۔ خبر دیں گے آپ کو مقبوضہ جموں و کشمیر سے، جہاں بھارتی مظالم انتہا کو چھونے لگے ہیں۔ قابض انتظامیہ نے ضلع راجوری میں ایک اور کشمیر کی جائیداد ضبط کر لی ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارتی پولیس نے پیراملٹری اہلکاروں کے ہمراہ ضلع کے علاقے منجا کوٹ میں جاوید اقبال کی 2 کنال سے زائد اراضی ضبط کر لی ہے۔ بی جے پی حکومت نے مقبوضہ علاقے کی خصوصی حیثیت کی منسوخی کے بعد سے کشمیریوں کے گھروں، زمینوں اور دیگر املاک پر قبضے کا سلسلہ تیز کر دیا ہے، جس کا مقصد ضبط شدہ جائیدادیں بھارتی ہندوؤں
لوگوں کو دے کر علاقے میں آبادی کے تناسب کو تبدیل کرنا ہے۔ بھارتی پولیس نے ضلع کولگام سے جھوٹے مقدمات میں 3 بے گناہ افراد عبید خورشید، مقصود احمد اور عمر بشیر کو گرفتار کر لیا ہے۔ حریت رہنماؤں اور کارکنوں سمیت ہزاروں کشمیری ظالمانہ قوانین کے تحت جیلوں میں قید ہیں، جس کا مقصد انہیں بھارتی تسلط کو چیلنج کرنے کی پاداش میں سزا دینا ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے بھارتی فورسز کی طرف سے محاصرے اور تلاشی کی بڑھتی ہوئی کارروائیوں، گھروں پر چھاپوں، بلا جواز گرفتاریوں، املاک کی ضبطگی اور ملازمین کی برطرفی پر شدید تشویش کا اظہار کیا ہے۔ حریت ترجمان نے کہا کہ جموں و کشمیر ہرگز بھارت کا اٹوٹ انگ نہیں بلکہ عالمی سطح پر تسلیم شدہ ایک متنازع خطہ ہے جس کے سیاسی مستقبل کا فیصلہ ہونا ابھی باقی ہے۔ آزاد کشمیر میں تعلیم نسواں پر ہر دور میں خصوصی توجہ دی گئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آزاد کشمیر میں خواتین مختلف شعبوں میں شامل ہو کر ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈال رہی ہیں۔ مظفر آباد سے ہمارے نمائندے عدیل احمد خان کی رپورٹ دیکھیے۔ یہی وجہ ہے کہ یہاں خواتین میں شرح خواندگی 80% سے زائد ہے۔ یہاں کی خواتین تعلیم کے زیور سے آراستہ ہو کر مرکزی دھارے میں شمولیت اختیار کر کے ملکی ترقی میں اپنا کردار ادا کر رہی ہیں۔ اس میں ہائیلی جو ایجوکیٹڈ جو بچیاں ہیں، جس کو آپ ماسٹرز ڈگری ہولڈر، گریجویشن، پوسٹ گریجویشن کہہ سکتے ہیں، وہ بھی پورے پاکستان میں ہائیسٹ ریٹ ہے آزاد کشمیر میں بچیوں کا۔ گورنمنٹ نے بھی ہر علاقے میں یہ کوشش کی ہے، فار فلنگ ایریا ہے، جتنا بھی اس کی ریچ دور ہے، وہاں پہ اسکول، پرائمری اسکول، مڈل اسکول، ہائی اسکول وہ بنائے اور بچیوں کے الگ اسکول، یہ بھی ہم انشور کرتے ہیں۔ آزاد کشمیر کی خواتین بہت پہلے سے ہی صحت اور تدریس کے شعبے سے وابستہ رہی ہیں، مگر اب دیگر شعبہ جات بالخصوص سول سروسز میں بھی خواتین کی نمائندگی میں نمایاں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ البتہ کچھ سالوں سے لوگوں میں یہ شعور آتا جا رہا ہے کہ ہم پولیس کی طرف یا ایڈمنسٹریشن کی طرف یا آفس جاب کی طرف بچیوں کو مائل کریں۔ اے جے کے ایڈمنسٹریٹو سروس کی میں پہلی خاتون ہوں اور آج جو ہے میں اے جے کے ایڈمنسٹریٹو سروس کی پہلی سیکرٹری ٹو گورنمنٹ ہوں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ایسی جامع حکمت عملی وضع کی جائے کہ تعلیم یافتہ خواتین کی مقامی سطح پر کھپت ممکن ہو سکے اور انہیں روزگار کے یکساں مواقع میسر آ سکیں۔ عادل احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، مظفر آباد۔ پنجاب کی سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کی صدارت میں وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر صوبے میں سالانہ ترقیاتی پروگرام کا 5واں جائزہ اجلاس ہوا۔ اجلاس میں صحت کی فراہمی کے بنیادی اور ثانوی نظام، پاپولیشن ویلفیئر، اعلیٰ تعلیم اور ریسکیو 1122 کی 6 ماہ کے دوران کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے وزیر اعلیٰ کے کلینک آن ویلز کے فلیگ شپ پروگرام کو تیز کرنے کی ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ پنجاب کے کسی ہسپتال میں مشینیں خراب یا بند نہ ہوں۔ انہوں نے 3000 نرسوں کی بھرتی کا عمل مکمل کرنے کی ہدایت کی۔ اجلاس کو بریفنگ دیتے ہوئے بتایا گیا کہ بزرگ شہریوں کے علاج معالجے کے لیے ہیلتھ پروگرام شروع کیا جائے گا۔ بہاولپور میں 200 بستروں اور میاں والی میں 100 بستروں کے ماں اور بچے کے علاج کے ہسپتال اور نرسنگ کالج کے قیام پر تیزی سے کام جاری ہے۔ سینئر وزیر نے پتوکی اور قصور میں تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتالوں میں 20 بستروں پر مشتمل ٹراما سینٹر مکمل کرنے کی بھی ہدایت کی۔ ملک بھر میں ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے سالانہ انتخابات سال 2025-26 آج ہو رہے ہیں۔ اسلام آباد میں ڈسٹرکٹ کورٹ کمپلیکس میں پولنگ شام 4 بجے تک جاری رہے گی۔ انتخابات کے لیے امیدواروں کی حتمی فہرست کے مطابق صدر کے لیے 3 امیدوار میدان میں ہیں۔ صدر کے عہدے کے لیے بیرسٹر اسرار احمد، چودھری نعیم علی گجر اور خلیق الرحمان صدیقی امیدوار ہیں۔ جوائنٹ سیکرٹری، لائبریری سیکرٹری، ایڈیٹر اور مجلس عاملہ کے 10 ممبران بلا مقابلہ منتخب ہو چکے ہیں۔ پاکستان کو منشیات کی لعنت سے پاک کرنے کے لیے سیکورٹی فورسز کا انسداد منشیات آپریشن جاری ہے۔ ستمبر 2023 سے اب تک ملک بھر سے 1074 بیٹری في المجتمعات المسلمة. تميز هذا المؤتمر بأنه جمع علماء العالم الإسلامي والمجامع الفقهية وأيضا المذاهب والمدارس الدينية، وكان حضور العلماء هم من العلماء ذوي الاهتمام والوزن والتأثير ولا سيما في هذا الموضوع المهم.
هذا المؤتمر جاء ليعالج قضية مهمة، وهي قضية تعليم الفتيات. وهذا المؤتمر يرسل رسائله إلى كل من تحفظ على تعليم الفتيات، سواء أكان من الأفراد أو المؤسسات أو الكيانات العامة والخاصة. فهو يخاطب كل من تحفظ أو كان له رأي في تعليم الفتيات مخالف لما اتفق عليه العلماء. حرصنا أن يكون هذا الحضور العلمائي بهذا التميز وهذا الشمول، لأن قضية التحفظ على تعليم الفتيات لسن معين أو لمرحلة معينة أو لتخصصات معينة يستند في هذا إلى مفاهيم دينية وفق اجتهاداته، وهي مفاهيم بلا شك خاطئة مخالفة لإجماع علماء الأمة الإسلامية. كان هناك بالأمس طاولة مستديرة مصاحبة لهذا المؤتمر اجتمع فيها كافة المدارس والمذاهب الإسلامية وكبار علماء العالم الإسلامي، وأصدروا في ذلك قراراً يؤكد على الحق والواجب المشروع لتعليم الفتيات. وأيضاً حضر لهذا المؤتمر عدد من المؤسسات التعليمية في التعليم العام والتعليم العالي، وأيضاً عدد من وزراء التعليم والتعليم العالي في عدد من الدول الإسلامية. حضرت أيضاً منظمات دولية حكومية وغير حكومية من الداخل الإسلامي وأيضاً من عدد من الدول غير الإسلامية. حضر أيضاً ناشطون وفاعلون في دعم تعليم الفتيات، وفي طليعة أولئك الناشطين السيدة ملالة. وهذا الحضور في هذا المؤتمر هو حضور نوعي، وهذا المؤتمر هو مؤتمر استثنائي. يتميز هذا المؤتمر بأيضا الرعاية الحكومية لحكومة جمهورية باكستان الإسلامية، بحضور ودعم من قبل دولة رئيس الوزراء السيد محمد شهباز شريف. تميز هذا المؤتمر بأنه سيصدر إعلان إسلام أباد لتعليم الفتيات. حرصنا ونحن نقدم هذه المبادرة التاريخية والاستثنائية أن تكون فعالة ومثمرة وملموسة الأثر. هناك مؤتمرات، هناك لقاءات، هناك نداءات، هناك إعلانات كثيرة، لكنها تنتهي في وقتها. هذا المؤتمر نحن نلتزم فيه بأنه سيكون فعالا وملموس الأثر في الانتصار لتعليم الفتيات من خلال عدد من الاتفاقيات التي ستوقع مع عدد من الجهات. تم التوقيع اليوم بين رابطة العالم الإسلامي ومنظمة التعاون الإسلامي، وهي تمثل 57 دولة إسلامية. وعندما نلتزم بأن يكون هذا أو هذه المبادرة فعالة ومثمرة، فإننا سنتابع هذه الاتفاقيات، والتي أيضا تتضمن منح دراسية وتدريس عن بعد وتوظيف التكنولوجيا لدعم تعليم الفتيات في المجتمعات الإسلامية. ونعتقد أن أقوى رسالة خرجت من هذا المؤتمر هو إجماع
علماء الأمة الإسلامية في لقائهم التضامني الاستثنائي لهذه القضية، وما أوضحوه من حق وواجب أيضا، بل واجب تعليم الفتيات، وعلى أساس أن النصوص الدينية التي دعت المسلم للتعلم وجعلت التعلم فريضة هي نصوص عامة وشاملة، لم تستثني في هذا امرأة من عموم هذا النص، ولم تستثني أيضا عمرا معينا ولا تخصصا معينا ولا مراحل معينة، فالأمر عام. وعلى هذا كما أشرت في كلمتي في هذا المؤتمر، وعلى هذا جاءت الدول الإسلامية فأنشأت دور التعليم العام ودور التعليم العالي للجميع وعلى حد سواء. سمعنا بالأمس من العلماء من مختلف مدارسهم ومذاهبهم كلاما رائعا متميزا يليق بأولئك العلماء الراسخين في العلم مؤصلين لتعليم الفتيات. ونحمد الله عز وجل على البوادر النجاح لهذا المؤتمر، وأنتم اطلعتم على هذا التنوع الكبير، وستطلعون أيضا على حلقات النقاش، وستطلعون أيضا على إعلان إسلام أباد لتعليم الفتيات، وستطلعون كذلك على بقية تفاصيل الاتفاقيات التي وقعت والتي ستوقع إن شاء الله تعالى لجعل أهداف هذا المؤتمر كما قلت فعالة ومثمرة وعلى أرض الواقع ملموسة. ستتابع رابطة العالم الإسلامي في هذا ملتزمة بأن يكون هذا المؤتمر انتصارا حقيقيا ملموس الأثر لتعليم الفتيات. نعم. لڑکیوں کی تعلیم کے لیے کانفرنس کا انعقاد خوش آئند ہے۔ مسلم معاشرے میں لڑکیوں کی تعلیم میں درپیش چیلنجز کا خاتمہ ضروری ہے، اس حوالے سے اسلام آباد ڈکلریشن اہمیت کا حامل اور احسن قدم ہے۔ حکومت پاکستان خواتین کی تعلیم کے لیے کوشاں ہے۔ مولانا یوسف سعید تعلیم کے میدان میں اہم کردار ادا کر رہی ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی لڑکیوں کی تعلیم کے لیے خدمات قابل ستائش ہیں۔ اسلام تعلیم کی اہمیت اور ضرورت پر زور دیتا ہے۔ محمد شہباز شریف کے سپرویژن کے اندر یہ کانفرنس منعقد ہو رہی ہے۔ یہ کانفرنس دراصل انیشیٹو ہے مسلم ورلڈ لیگ کا، جو عورتوں کی تعلیم کے حوالے سے اور ان کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے حوالے سے پاکستان میں اس کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ اس کانفرنس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ جو اسلامک کمیونٹیز ہے اس میں عورتوں کی تعلیم کی اہمیت کو اجاگر کیا جائے، اور ان لوگوں کو جو اسلام کے تصورات کو غلط طریقے سے پیش کرتے ہیں ان تصورات کو صحیح طریقے سے دنیا کے سامنے پیش کیا جائے۔ اس کانفرنس میں کل علماء کرام کا ایک سیشن کا انعقاد ہوا، جس میں تمام مکاتب فکر کے علماء کرام نے شرکت کی اور انہوں نے اپنا نقطہ نظر پیش کیا۔ اس بات پر تمام علماء کرام کا اتفاق ہے کہ جس طرح مرد کے لیے تعلیم ضروری ہے اسی طرح عورت کے لیے بھی تعلیم ضروری ہے۔ اور آج ہم نے اس کانفرنس کی اوپننگ سیریمنی دیکھی، جس میں پرائم منسٹر صاحب اور OIC کے جنرل سیکریٹری اور مسلم ورلڈ لیگ کے جنرل سیکریٹری نے شرکت کی، اور اس کانفرنس میں ہمارے ساتھ دنیا بھر سے مختلف ممالک کے وزراء موجود ہے اور ڈپلومیٹک کمیونٹی کے لوگ بھی موجود ہیں، اور ہمارے درمیان ملالہ یوسفزئی جو کہ ایک ایکٹیوسٹ ہے وہ بھی موجود ہے، اور ان کی دنیا بھر میں تعلیم کے حوالے سے خدمات قابل قدر ہے۔ اور ہم یہ بات کہنا چاہتے ہیں کہ اس کانفرنس کے بعد ایک اسلام آباد ڈکلیریشن کا اعلان کیا جائے گا، اور جو در حقیقت ایک تاریخی ڈکلیریشن ہوگا جس سے دنیا بھر کو اسلام کے حوالے سے اور اسلام میں خواتین کی تعلیم کے حوالے سے ایک اچھا پیغام جائے گا۔ ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو کانفرنس ہے یہ اس کانفرنس کا اثر ہم اپنے آنے والی نسلوں میں دیکھیں، جس میں ہم اس سلسلے میں مختلف آرگنائزیشنز کے ساتھ ایگریمنٹ سائن کریں گے اور آج کا اوپننگ سیریمنی میں ہم نے مسلم ورلڈ لیگ اور OIC کے درمیان بھی ایک ایگریمنٹ سائن کیا، اور اس ایگریمنٹ کے انڈر ہم خواتین کے لیے مختلف اسکالرشپس کا اور مفت تعلیمی اسکالرشپس کا اجرا کریں گے۔ اور ہم چاہتے ہیں کہ دنیا بھر کو ایک پیغام جائے کہ تمام امت مسلمہ اور امت مسلمہ کے تمام مکاتب فکر اس بات پر متفق ہے کہ عورت کی تعلیم ضروری ہے، اور معاشرے کی ترقی کے لیے ہمیں عورت کو تعلیم دینا ہوگی۔ اور آخر میں ہز ایکسیلنسی نے دعا کی کہ یہ جو کانفرنس ہے یہ کامیاب ہو اور اس کے نتائج ہمیں مستقبل میں دیکھنے کو ملے۔ ولذلك نؤكد على أن هذه المبادرة هي فعالة ومثمرة، ولهذا دوما
نقول بأننا لا بد أن نبادر. We don't need just initiative, we need to initiate. اسلام خواتین کی تعلیم کی اہمیت اور ضرورت پر زور دیتا ہے. خواتین تعلیم کے زیور سے آراستہ ہو کر معاشرے کی تکمیل اور بہتری کا باعث بنتی ہیں. لڑکیوں کی تعلیم کے لیے اس کانفرنس کا انعقاد انتہائی خوش آئند ہے. مسلم معاشرے میں لڑکیوں کی تعلیم میں درپیش چیلنجز کا خاتمہ ضروری ہے. اس حوالے سے اسلام آباد ڈکلریشن اہمیت کا حامل اور احسن قدم ہے جو اسلام کے لڑکیوں کی تعلیمات کے احکام کے حوالے سے دنیا میں مثبت تشخص اجاگر کرے گا. حکومت پاکستان خواتین کی تعلیم کے لیے کوشاں ہے. مولانا یوسفزئی تعلیم کے میدان میں اہم کارنامۂ نمایاں سر انجام دے رہی ہیں، جبکہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی لڑکیوں کی تعلیم کے لیے خدمات قابل ستائش ہیں. هذه التأويلات الدينية لا يمكن أن ينفع فيها أي خطاب أيا كان، بما في ذلك حتى التهديدات الاقتصادية، وحتى أيضا المناشدات الأممية والمناشدات السياسية، لأنها تعتمد على قناعة دينية، والقناعة الدينية لا بد أن تواجه بنفس الأسلوب. هذه المواجهة ليست بحوار بين طرفين، إنما مع إجماع الأمة الإسلامية. يعني جاء علماء الأمة بمختلف مدارسهم ومذاهبهم وحضروا معنا، وجاءت المجامع الفقهية وأيضا أدلت بدلوها في هذا، والمجامع الفقهية لديها علماء الأمة الإسلامية كذلك. وعندما يكون هذا الخطاب العلمائي الإجماعي بهذا التضامن وهذا الحضور، فوفق ما تعبرون من مسألة الرهان، نعم الرهان عليه كبير جدا، وهو مواجهة هذه الأفكار أو التأويلات الدينية بكلمة علماء الأمة الإسلامية. لن يكون مع من يتحفظ في هذا أي حجة أمام إجماع علماء الأمة الإسلامية. الجانب الثاني نعتمد في هذا بعد الله عز وجل، وكما تعبرون نراهن في هذا على الاتفاقيات التي ستوقع مع عدد من الجهات الفاعلة والمهتمة والوازنة في تعليم الفتيات. سيكون هناك توقيع اتفاقيات مع رابطة الجامعات الإسلامية، ووقعنا قبل قليل بحضور دولة رئيس الوزراء مع منظمة التعاون الإسلامي ممثلة بمعالي أمينها العام، وهي اتفاقية مهمة جدا لأن يكون هناك تفاعل من قبل منظمة التعاون الإسلامي، وهي تمثل 57 دولة، ورابطة الجامعات الإسلامية تمثل عددا كبيرا جدا من الجامعات في الدول الإسلامية، وهي رابطة عريقة جدا لها أكثر من 60 عاما. وكذلك بإذن الله عز وجل نعول على الاتفاقيات مع عدد من الجهات الحكومية والأهلية في الداخل الإسلامي، وتحديدا مع عدد من الجامعات، وأيضا مع منظمات دولية تتبع الأمم المتحدة ومنظمات دولية غير حكومية. مضامين هذه الاتفاقيات مهمة جدا، وتعطينا أملا كبيرا بإذن الله عز وجل في أن هذه المبادرة ستكون فعالة وعلى أرض الواقع. وستقوم رابطة العالم الإسلامي بالمتابعة الدؤوبة لتفعيل هذه الاتفاقية، وأيضا لما صدر عن العلماء في هذا من بيان سيتم نشره على الملأ، ولا سيما أن هذا البيان مدعم بحضور المجامع الفقهية الإسلامية التي لا كلام لأحد بعدها مطلقا، لأنها تمثل كلمة علماء الأمة الإسلامية، والذي أوضح ببيان شاف بالأمس من خلال الجلسة المستديرة
المصاحبة لهذا المؤتمر مع علماء الأمة الإسلامية من كبار المفتين وكبار العلماء وأيضا كبار الباحثين والدارسين ممن يصنفون ضمن تصنيف علماء الأمة الإسلامية. کوشچن کیا گیا تھا کہ جو کانفرنس ہو رہی ہے اس کو آگے کس طرح اس کے نتائج کو حاصل کرنے کے لیے آگے کیا پلان ہے مسلم ورلڈ لیگ کے پاس، تو اس کا جواب یہ دیا کہ اصل میں یہ جو عورتوں کی تعلیم ہے اس حوالے سے دو چیزوں پہ ہمیں فوکس کرنا چاہیے. پہلی چیز یہ ہے کہ عورتوں کی تعلیم کے حوالے سے جو مسکنسیپشنس پائے جاتے ہیں معاشرے میں، اسلامک معاشرے میں، تو اس کے لیے ہم نے یہ کوشش کی کہ سب سے پہلے تمام مکاتب فکر کے علماء کرام کو جمع کیا اور ایک سیشن کا انعقاد کیا، اور تمام مکاتب فکر کے علماء کرام نے جو اسپیچز کی ان سب کا خلاصہ یہ تھا کہ عورتوں کی تعلیم کے حوالے سے جو کچھ اسلامی معاشروں میں جو غلط افکار اور غلط تفسیرات پائی جاتی ہے وہ اس کو ٹھیک کرنے کے لیے ہمیں ضروری ہے کہ ہم سب متفقہ طور پر ایک ڈکلیریشن شائع کریں. تو اس کو دیکھتے ہوئے ہم یہ نتیجہ نکال سکتے ہیں کہ یہ جو اسپیچز ہوئی ہے اس کو ہم پوری دنیا بھر میں پھیلائیں گے اور جو اسلامک کنٹریز ہے وہاں تک یہ بات پہنچے گی، اور جو لوگ اس وقت اسلام کی غلط ریپرزنٹیشن کر رہے ہیں اور غلط طریقے سے عورتوں کی تعلیم کے حوالے سے بات پھیلا رہے ہیں ان کی اس سے حوصلہ شکنی ہوگی. دوسری بات یہ کی کہ ہم چاہتے ہیں کہ عورتوں کی تعلیم کے حوالے سے کانکریٹ اسٹیپس اٹھائے جائے، تو اس کے لیے ہم مختلف آرگنائزیشنز کے ساتھ ایگریمنٹس سائن کریں گے. جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ آج ہم نے مسلم ورلڈ لیگ نے اور OIC نے ایگریمنٹ سائن کیا. اس طرح ہمارے اور بھی دیگر اداروں کے ساتھ کل کے جو ہماری سرمنی ہوگی لاسٹ سرمنی اس میں ہم مختلف اداروں کے ساتھ ایگریمنٹ سائن کریں گے، اور اس ایگریمنٹس کے تھرو ہم کوشش کریں گے کہ عورتوں کی تعلیم کے حوالے سے ایسے اقدامات اٹھائے جائے کہ عورتوں کی تعلیم کو حقیقی معنوں میں ہم یعنی نافذ کر سکیں. تو اس کے لیے ہم نے یہ اعلان کیا ہے کہ جو رابطۃ الجامعات الاسلامیہ ہے، جو اسلامک یونیورسٹیز ہیں، ان کا جو ایک لیگ بنی ہوئی ہے جو مسلم ورلڈ لیگ کے انڈر کام کر رہی ہے، وہ بھی اس حوالے سے دیگر یونیورسٹیز کے ساتھ مختلف ایگریمنٹ سائن کریں گے، اور اس کا مقصد یہ ہوگا عورتوں کی تعلیم کو آسان کیا جائے اور عورتوں کو مواقع دیے جائے، اور جو لوگ عورتوں کی تعلیم کے راستے میں رکاوٹ بن رہے ہیں ان رکاوٹوں کو دور کیا جائے. ونؤكد في خصوص المجامع الفقهية حضر مجمع الفقه الإسلامي برابطة العالم الإسلامي، وهو يضم مئات العلماء في العضوية وفي البحث وأيضا الدراسة، وتحديدا يضم عموم مفتي العالم الإسلامي، وأيضا مجمع الفقه الإسلامي الدولي بمنظمة التعاون الإسلامي، وهو يمثل علماء 57 دولة إسلامية. ونقول للجميع حتى العلماء بالأمس تحدثوا عن أنه لا كلام لأحد بعد هذا الإجماع الإسلامي، نعم، ولا حجة لأحد في أي ذريعة يقدمها باسم الاجتهاد في هذا الشأن. جیسے کہ ہم نے فرمایا کہ کل علماء کرام کے ایک سیشن کا انعقاد کیا گیا تھا جس میں اسلامی فقہ کونسل کے علماء کرام نے بھی شرکت کی اور ان کے ریپرزنٹیٹیو بھی وہاں موجود تھے. اسی طرح جو انٹرنیشنل اسلامک فقہ کونسل ہے ان کے بھی ریپرزنٹیٹیو موجود تھے، جس میں دنیا بھر کے مختلف مکاتب فکر کے مفتیان کرام موجود ہے. اور کل کی جو ہماری خطابات ہوئے ہیں ان سب کا خلاصہ یہ ہے کہ اس کے بعد پوری عالم اسلام کا اس بات پر اتفاق ہو چکا ہے کہ عورتوں کی تعلیم ضروری ہے، اور جو لوگ عورتوں کی تعلیم کے راستے میں رکاوٹ بنتے ہیں ان کے پاس کوئی دلیل موجود نہیں. تو یہ کل کی جو ہمارے علماء کرام کا سیشن تھا ان کا بنیادی مقصد ہی یہی تھا کہ یہ ایک پیغام دنیا بھر کو پہنچایا جائے کہ اسلامی دنیا اس بات پر متفق ہے، اور جو اقلیت اس بات پر مصر ہے کہ عورتوں کی تعلیم ٹھیک نہیں، وہ اقلیت غلط راستے پر ہے اور اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. خواتین کی تعلیم مسکنسیپشنز کے خاتمے کے لیے اسلام کی اصل تعلیمات اور حقائق کے دنیا بھر میں پھیلائیں گے. مختلف آرگنائزیشنز کے ساتھ معاہدوں پر دستخط اور آرگنائزڈ کلیکٹیو ایفرٹس کے ساتھ عورتوں کی تعلیم اور البيان الإيضاحي لأهداف المؤتمر. نحن نخاطب الجميع أيا كان المخاطب في هذا في توصيفه، سواء على المستوى الشخصي أو على مستوى المؤسسات أو على مستوى الجانب
المؤسسي، الجانب المؤسسي العام أو الخاص. هناك تحفظات على تعليم الفتيات تصدر من بعض الشخصيات المحسوبة على الشخصيات الإسلامية، وأيضا هناك بعض المجتمعات، وهناك أيضا تحفظ جزئي، وهناك تحفظ عام متنوع. وفي هذا الأمر لا يمكن أن نخاطب أحدا بعينه، لأننا سنترك الآخرين وتحفظاتهم وآراءهم التي تتعلق بجزئية معينة في شأن تعليم الفتيات. فرسالة هذا المؤتمر للجميع ممن يتحفظ على تعليم الفتيات، سواء تحفظا عاما أو تحفظا جزئيا، سواء كان في سن معين أو تخصص معين أو مرحلة معينة. هذا المؤتمر يخاطب الجميع. نعم. وطبعا نحن نعول في هذا على كلمة العلماء في أنها حاسمة. نعم، هي حاسمة بالفعل، وأيضا ما انتهت إليه المجامع الفقهية في هذا الشأن. ونعتقد بأنه لا حجة لأحد بعد اليوم في أن يستدل على تحفظه في تعليم الفتيات بأي حجة دينية مطلقا. نعم. आपका जो क्वेश्चन है उसके हवाले से मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैंने जैसे कि स्पीच में कहा कि हमने यहाँ किसी ख़ास स्पेसिफ़िक कम्युनिटी को या किसी ख़ास स्पेसिफ़िक कंट्री को टारगेट नहीं किया। हमारा जो पैगाम है, हमारा जो मैसेज है वो तमाम लोगों के लिए है, और इसमें हमारी ये कोशिश है कि ये पैगाम तमाम लोगों को बग़ैर किसी इस्तिस्ना तक पहुँचाया जाए। जी हाँ, ऐसे लोग मौजूद हैं जिनके कुछ रिजर्वेशंस है, तहफ़्फ़ुज़ात है औरतों की तालीम के हवाले से। हमने कोशिश की कि उनके तहफ़्फ़ुज़ात को हमारी जो यहाँ जितनी भी स्पीचेस हुई, कल जो हमारे उलमाए किराम का सेशन हुआ और आज जो स्पीचेस हुई, उसमें हमने उनके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करने की कोशिश की। ये बात हम तस्लीम करते हैं कि कुछ लोग औरतों की तालीम के ख़िलाफ़ है और कुछ लोग औरतों की बाज़ स्पेशलाइजेशन में तालीम के ख़िलाफ़ है, लेकिन हमारी कोशिश ये है कि हम ये पैगाम मुत्तफ़िक़ा तौर पर दुनिया भर को पहुँचाए कि इस्लाम में इस हवाले से कोई ऐसी चीज़ मौजूद नहीं जो औरतों की तालीम के रास्ते में रुकावट बने। और हमने ये कोशिश की है कि इस्लामाबाद जो डिक्लेरेशन है उसमें भी इस पैगाम को यानी मुकम्मल तरीके से उजागर किया जाए। ولهذا أشير إلى التحفظات الدينية وأؤكد على ما قلت سابقا، لا يمكن أن تواجه إلا بحضور علماء تضامني يوضح كلمة علماء الأمة الإسلامية في هذا. أستطيع أن أقول، وتسألون قبل قليل عن التغيير، بدأ التغيير من هذا المؤتمر. और जो दीनी हवाले से लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात है औरतों की तालीम के बारे में, तो हमारी ये कोशिश थी कि उलमाए के सेशन के ज़रिए पैगाम दिया जाए और ये जो दीनी तहफ़्फ़ुज़ात है, जो लोग इस्लाम के नाम पर औरतों की तालीम के ख़िलाफ़ है, उनके इन तहफ़्फ़ुज़ात को दूर किया जाए। और इस सिलसिले में हमने दुनिया भर के तमाम मकातिब फ़िक्र के लोगों को हमने यहाँ बुलाया और उनकी आरा दुनिया के सामने पेश। शुक्रान जज़ीलन, शुक्रान शुक्रान। मुस्लिम माशरे में ख़ातीन को तालीम के हसूल में कोई रुकावट नहीं। ख़ातीन के तालीम में मिसकनसप्शंस के ख़ात्मे के इस्लाम की असल तालीमात और हक़ाइक़ दुनिया भर में फैलाएंगे। मुख्तलिफ ऑर्गनाइजेशन के साथ मुआहिदों पर दस्तखत और ऑर्गनाइज्ड कलेक्टिव एफर्ट्स के साथ औरतों की तालीम और उनकी मौक़े की फराहमी यकीनी बनाएंगे। गुज़श्ता रोज़ उलमाए किराम के एक सेशन का इनेकाद किया गया, जिसमें तमाम उलमाए ने इस बात पर इत्तेफाक किया कि ख़ातीन और बच्चियों की तालीम ज़रूरी है और ख़ातीन की तालीम की राह में रुकावट बनने वाले इस्लामी तालीमात से नावाकिफ़ हैं, जबकि हकीकत यह है कि इस्लाम में औरतों की तालीम पर कोई कदगन नहीं। इस्लाम औरतों की तालीम और हुस्न सलूक का दर्स देता है। राबता आलम इस्लामी के सेक्रेटरी जनरल शेख डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल ईसा की गुफ्तगू आप मुलाहिज़ा कर रहे थे। PTV न्यूज़ से अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए हमारे साथ रहिए। दुरुस्त,